अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एमए करंट न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। खबरों के साथ मैं सैयद अहमद अली। आइए नाज़रीन देखते हैं आज की अहम खबर। मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इम्प्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें। मिलावटशुदा अदरक लहसुन का पेस्ट फरोख्त करने के इल्जाम में सेंट्रल जोन टास्क फोर्स टीम ने 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। 38 साला मोहम्मद जफर आलम साकिन मल्लापल्ली और 50 साला सोमनाथ शेट्टी साकिन गोशा महल को गिरफ्तार करके इनके पास से 650 किलोग्राम पिसा हुआ अदरक लहसुन जब्त कर लिया गया, जिसकी मालियत 5 लाख रुपए बताई जाती है। ये धावा बेगम बाजार इलाके में किया गया, जहां मिलावटशुदा अदरक लहसुन तैयार किया जा रहा था। पुलिस ने बताया कि ये अफराद सहारा इंडिया के नाम से ये पेस्ट डब्बों में भरकर फरोख्त कर रहे थे ताकि आसान तरीके से रकम हासिल की जा सके। पुलिस ने बताया कि इस तरह का मिलावटशुदा अदरक लहसुन इंसानी जिंदगी के लिए खतरा है। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में जुमे की आधी रात को एक शिद्दत का ज़लज़ला आया। नेशनल सेंटर फॉर सीमेलॉजी NCS ने कहा है कि लखनऊ में हफ्ते की सुबह तकरीबन 1:15 को ये ज़लज़ला आया। रिएक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत 5.2 रिकॉर्ड की गई है। ज़लज़ले का मरकज़ लखनऊ से 140 किलोमीटर दूर था और ज़लज़ले के झटके अंदरूनी मुल्क 82 किलोमीटर की गहराई में था। आधी रात को ज़मीन हिलने पर लोग परेशान हो गए, वो घरों से सड़कों पर निकल आए। ज़रिए असना हुक्काम ने बताया कि ज़लज़ले से होने वाली जानी नुकसानात के बारे में अभी तक मालूमात नहीं हो सके। अक़ामती मदारिस में ज़ेर तालीम तलबा की सेहत से खिलवाड़ किया जा रहा है। वहीं टीचर्स की जानिब से मारपीट करते हुए दरिंदगी का भी मुजाहरा किया जा रहा है, जो नाकाबिल बर्दाश्त है। नुमाइंदे कॉर्पोरेटर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन डिवीज़न नंबर 60 M गफूर मुकीम ने मुख्तलिफ अक़लियती अक़ामती मदारिस में पेश आ रहे वाक़यात पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। शहर के इलाके उपल में एक शौहर ने बीवी का कत्ल कर दिया। दीपक कुमार नामी शख्स अपनी बीवी दिव्या और दोनों बच्चों के साथ कार्मिका नगर में रहता था। कल रात शौहर बीवी के दरमियान झगड़ा हुआ, जिसके बाद बरहम शौहर ने खंजर से अपनी बीवी पर मुतादिद वार कर दिए, जिसके नतीजे में इसकी मौत हो गई। कहा जा रहा है कि शौहर अपनी बीवी के किरदार पर शक किया करता था। हैदराबाद को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का मरकज़ के तौर पर जाना जाता है और हर एक के लिए IT टैलेंट का एक बड़ा ज़ख़ीरा पेश करता है, जिस पर फ़ख्र है। शहर की तेज़ रफ्तार तरक्की से हर कोई वाकिफ़ है, ताहम शहर का तारीख पहलू यह है कि हैदराबाद के शहर के कुछ हिस्सों में बढ़ती हुई गुर्बत और मुलाजिमतों के नाम पर धोखाधड़ी से लोग आज भी मुतासिर हैं। रोज़ाना दर्जनों गुर्बत ज़दा ख़वातीन को जाली एजेंट्स खलीजी ममालिक रवाना करते हैं और उन्हें अच्छे मुआवजे दिलाने का झूठा वादा किया जाता है। मस्कत हो या दुबई या रियाज, खलीजी खित्ते में हिंदुस्तानी मिशन को हैदराबादी ख़वातीन की जानिब से बचाव और वतन वापसी के लिए बाकायदगी से अपीलें मौसूल होती रहती हैं और इन बेसहारा ख़वातीन को पनाह दी जाती हैं जो हिंदुस्तानी सिफारत खाने चला रहे हैं। अहदेदारों की तरफ से बारहा इंतबाह देने के बावजूद हैदराबादी ख़वातीन अब भी अपने ख़ानदानों के लिए एक बावकार मुस्तक़बिल महफूज करने की कोशिशों में मुकामी एजेंटों के जाल में फंस जाती हैं। दर हकीकत ज़्यादातर ख़वातीन बैरूनी मुल्क मुश्किलात से आगाह है, लेकिन वो गुर्बत से निजात के लिए ख़तरा मोल लेने को तैयार रहती हैं। सऊदी अरब में हैदराबाद के आगापुरी से ताल्लुक़ रखने वाली 26 साला नौजवान खातून का ताज़ा तरीन वाक़या इस बात की अक्कासी करता है कि माली मजबूरियाँ किस तरह हालात का शिकार हो जाती हैं। तालीम में आला और ख़ुद एतमादी के बावजूद गुर्बत से दो चार हैदराबादी नौजवान खातून को धोखाधड़ी से सऊदी अरब में एक झूठा मुनाफा बख्श
انتظامی ملازمت کے وعدے پر لے جایا گیا۔ خاتون، جس کا نام مخفی رکھا گیا ہے، شہر کے کالج میں ٹاپر تھی اور ایم اے انگلش لٹریچر میں فرسٹ کلاس کے ساتھ گریجویشن کی تھی۔ اس کی شادی گزشتہ سال ہوئی تھی اور اس کی شادی کے 6 ماہ کے اندر اس کے شوہر کے گردوں کی ناکامی کی تشخیص ہوئی تھی، کیونکہ اس کے دونوں گردے اب اپنے طور پر کام نہیں کر رہے تھے۔ اپنے شوہر کے علاج کے لیے فنڈ جمع کرنے کی مایوسی میں نوجوان تعلیم یافتہ خاتون نے عرب کی صحراؤں میں اپنی قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا، جہاں ایک جاننے والے نے اس ریاض کی ایک فریم میں ایڈمنسٹریٹو جاب کا وعدہ کیا، جہاں بڑی خواتین مختلف حیثیتوں میں کام کرتی ہیں، اور اس پر یقین کر کے وہ سعودی عرب پہنچی تو پتہ چلا کہ ایک گھر میں ملازمہ کی نوکری اس کی منتظر ہے۔ ایسے بارہا اور کروڑوں واقعات ہیں جو حیدرآبادی خواتین کو رلانے کے لیے کافی ہے۔ تو حیدرآبادی شہریوں سے ایم اے کرنٹ نیوز گزارش کرتا ہے کہ وہ پہلے اچھی تحقیق کریں، اس کے بعد ہی باہر جانے کا ارادہ کریں۔ بریانی کھانے کے بعد مبینہ طور پر ایک 13 سالہ لڑکے کی موت ہو گئی۔ لکڑی کا پول علاقے کے ایک ہوٹل سے اس لڑکے کے باپ نے بریانی خریدی تھی، اگرچہ کہ اس لڑکے کی موت ایک ہفتہ پہلے ہوئی، تاہم یہ معاملہ گزشتہ روز سامنے آیا۔ پولیس کے مطابق ایک شخص نے ہوٹل سے خریدی گئی بریانی اپنے دیگر 3 ارکان خاندان کے ساتھ کھائی۔ یہ خاندان سوریہ پیٹ ضلع سے حیدرآباد آیا تھا۔ بریانی کھانے کے بعد اگلی صبح لڑکے کی موت ہو گئی۔ لڑکے کے دیگر ارکان خاندان بھی بیمار پڑ گئے، ان کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اس واقعے کے بعد یہ خاندان سیف آباد پولیس سے رجوع ہوا، جس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر لیا۔ پولیس نے بریانی کے نمونوں کو جانچ کے لیے فورینسک لیب روانہ کر دیا۔ پولیس نے کہا ہے کہ لیب کی رپورٹ کے بنیاد پر کارروائی کی جائے گی۔ شہر کے نیلوفر ہسپتال میں ایک خاتون نے 4 بچوں کو جنم دیا۔ ماں اور بچے صحت مند بتائے گئے ہیں۔ خیرآباد کے ایم ایس مقطع علاقے کے رہنے والی خاتون آمینہ انیسہ کو درد ذیل کی شکایت پر 14 اگست ہسپتال سے رجوع کیا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے ان کا آپریشن کیا۔ خاتون نے آپریشن کے ذریعے 4 بچوں کو جنم دیا، جن میں 3 لڑکیاں اور 1 لڑکا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 5 لاکھ خواتین میں سے کسی ایک خاتون کو ایک ساتھ 4 بچوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ سی پی آئی کے ریاستی سیکریٹری چڈا وینکٹ ریڈی نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس میں ہی بی جے پی کو شکست دینے کی صلاحیت ہے، اس لیے ضمنی انتخاب میں ٹی آر ایس کی تائید کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیشنل پارٹی کے قرارداد کا مقصد بی جے پی کو شکست دینا ہے۔ منو گوڑا اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب کے سلسلے میں سی پی آئی کے ریاستی ایگزیکٹو میٹنگ حیدرآباد میں پارٹی ہیڈ کوارٹرز میں منعقد ہوئی۔ بعد ازاں چڈا وینکٹ ریڈی نے میڈیا کو بتایا کہ سی پی آئی ضمنی انتخاب میں کھڑے ہونے کے موقف میں نہیں ہے، اس لیے بی جے پی کو ہرانے والی پارٹی کی حمایت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ناظرین خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں ساری ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے، اور ہاں، سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت